लाइव आ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा जो टॉपिक है पीस, इंटरफेथ, हार्मनी, उसके लिए हमारे पास हमारे गेस्ट ऑनरेबल गेस्ट हैं ब्रिगेडियर अख्तर जंजुआ साहब एंड मैम बैरिस्टर मैम सुनीता सलाम साहबा। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो यूथ के लिए खास तौर पे अपने एक्सपीरियंस के साथ हमें आगाह करेंगे किस तरह से हमारी नौजवान नस्ल को पाकिस्तान के लिए बढ़ चढ़ कर काम करना चाहिए। तो हम पहले सर अख्तर जंजुआ साहब से डिस्कस करेंगे और इनके साथ क्वेश्चन आंसरिंग करेंगे। लास्ट 20 मिनट्स में सबके हम लाइव कमेंट्स में आप जाकर कोई भी क्वेश्चन हो करना चाहें तो वहाँ पे जाकर फेसबुक पेजेस पे कमेंट करें और सर आपको जरा आंसर करेंगी और मैम के साथ जो क्वेश्चन हो वो मैम आंसर करेंगी। थैंक यू सो मच सर, आपने हमें टाइम दिया, बहुत शुक्रिया मैम और शुक्रिया सर। काइंडली आप स्टार्ट करें तुम्हारा। सर आवाज आ रही है मेरी? कि दरमियान में आपकी आवाज जो है वो चली गई थी। अभी आप पूछिए, कुछ पूछ रहे थे आप या कुछ कह रहे थे? मैं सर कह रहा था कि आज आप शुरू करें, मैंने इंट्रोडक्शन आपका करवा दिया है। ओके। तो सबसे पहले तो मैं अपना तारुफ करा दूं, ब्रिगेडियर अख्तर नवाज जंजुआ, और पाकिस्तान जो है वो मेरे खून में दौड़ता है, मेरे ईमान का हिस्सा है और मैं ये समझता हूँ और मुख्तलिफ फोरम पे ये बात मैं कह भी चुका हूँ और आपके सामने भी ये दोहरा देता हूँ कि मेरा ये अकीदा है कि पाकिस्तान एक जैनुन अतिया खुदाबंदी है कि एक ऐसा मुल्क, एक ऐसा खित्ता जिसकी हज़ारों साल की तारीख है और वो दारुल कुफर रहा, वहाँ तौहीद परस्तों को एक जगह देना और वो जो हमेशा अक़लियत में रहे, अक्सरियत में नहीं थे, ये ख़ास खुदावंद करीम का कर्म है, फजल है और उसके लिए हमें शुक्रगुजारी करनी चाहिए अल्लाह की। और शुक्रगुजारी ये है कि हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा, कि हम में से हर एक जो है वो पाकिस्तान के लिए काम करे, कि पाकिस्तान तरक्की करे, पाकिस्तान एक नमूना हो दुनिया के लिए। और मेरा ये भी अकीदा है कि रोज़े क़यामत शायद मुझसे सवाल भी ये हो कि भाई आपको एक खित्ता दिया था जिसमें आप आज़ादाना तरीके से रहे, आपने तरक्की की, आपने हर काम किया, आपने इसको झंझोड़ा भी, लूटा भी खूब तरीके से, फिर भी आप आज़ादाना फिरते रहे। बाहर के मुल्कों में आप जाते थे तो आपकी जरूरत नहीं होती थी, यहाँ आप दनाते फिरते थे, तो आपने किया क्या इसके लिए? तो ऐसे ना हो कि वहाँ बजुज़ नदामत के हमारे पास कुछ ना हो। मैं पहले जैसे कह रहा था, शायद उस वक्त आपने ये लाइव नहीं शुरू किया था, कि आप नौजवान बच्चे मुस्तकबिल हो इस मुल्क का, इस उम्मत का, इस मिल्लत का मुस्तकबिल हो और आपका जज्बा जो है वो काबिल तहसीन है कि आपने इसका नाम ही रखा कारवान पाकिस्तान। जैसे मैं पहले आपसे इनफॉर्मल चिट चैट में कह रहा था कि कारवान जो है जब बन जाए तो फिर उन्हें रुकना नहीं चाहिए, किसी किस्म की कोई ऑब्स्टिकल, किसी किस्म की कोई रुकावट जो है उनके मकसद को, उनके मिशन को रोके नहीं, आगे चलते जाना चाहिए। और अगर कहीं, मैंने ये कहा था अल्लामा इकबाल का शेर पढ़ते हुए, कि अगर कहीं मताए कारवां जो है लुट भी जाए, ज़ाया भी हो जाए, तो रुकना नहीं है। एहसास ज़ियां क्या है कि तजिया करके ये ऐसा क्यों हुआ और फिर ये यकीन करना कि ऐसा नहीं होगा और आगे बढ़ते जाना है। आप लोगों ने, आप हो रहनुमा मुस्तकबिल के इस मुल्क के, आप हो जो गलतियां हमसे हुई हैं, जो हमारी नस्लों से हुई हैं, जो उससे पिछले वाले से हुई हैं। पाकिस्तान जो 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 एक ज़ैनत से नैडर की तरफ जा रहा है, ना सिर्फ ये है कि आपने उसके सामने बंद बांधना है, उसे चेक करना है, फ्री फॉल को रोकना है, बल्कि उसको रिवर्स करके फिर पाकिस्तान को उधर ले जाना है जहां से पाकिस्तान ने शुरू किया था। और उसके लिए आप लोगों से बेहतर कोई नहीं हो सकता, नौजवानों से बेहतर कोई नहीं हो सकता। मैं कह रहा था कि कल भी मैंने एक प्रोग्राम रिकॉर्ड कराया अल्लामा इकबाल के, मैं चाहूंगा कि आप लोग सारे उसको देखो। तो अल्लामा ने भी यही कहा था कि मुझे किन लोगों से मोहब्बत है, उन लोगों से मोहब्बत है जो सितारों पे कमंद डालते हैं, और बूढ़े तो फिर सितारों पे कमंद नहीं डाल सकते, वो सिर्फ बयान कर सकते हैं, कमंद आप लोगों ने डालनी है। आप हो जो मुस्तकबिल हो, तो
تو مجھے خوشی ہوئی یہاں آپ کے فورم پر آ کر، اور مجھے خوشی ہوگی کہ آپ پاکستان سے متعلق ماضی کے، مستقبل کے، حال کے سوالات کریں. میں خوشی سے جواب دوں گا جو مجھے آتے ہیں، اور جو نہیں آتے میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ ان کو میں ریسرچ کر کے چیک کر کے I will get back to your people and answer those questions. But outside پہ میں اپریشیٹ کرتا ہوں آپ لوگوں کے ایفرٹ کو، آپ لوگوں کے خلوص کو، جو مشن آپ نے اپنے لیے رکھا ہے اس کو. تو یاد رکھیے کہ ہمارا نعرہ جو ہے وہ یہی ہونا چاہیے کہ سدا سلامت پاکستان، تا قیامت پاکستان. لیکن وہ پاکستان نہیں جو دست نگر ہو دوسروں کا، وہ پاکستان نہیں جو بٹن بنانے کے لیے بھی دوسروں کی طرف دیکھے، وہ پاکستان جو خود کفیل ہو ہر چیز کے اندر، وہ پاکستان جو اخلاقیات کے ہائیسٹ لیول پہ ہو. خلق عظیم کی پیروی یہی ہے. وہ پاکستان جہاں وہی رواداری ہو جو میثاق مدینہ میں تھی. کیونکہ آپ کا ٹاپک جو ہے وہ آج امن سے اور مذہبی رواداری سے، تو میں اس لیے اس طرف جا رہا ہوں کہ وہ پاکستان جہاں اقلیتوں کو آزادی ہو اس میثاق کی روح کے مطابق، جس میں یہ کہا گیا تھا کہ مدینہ منورہ میں یہودی، عیسائی، بت پرست اور مسلمان بستے ہیں، اور ہر ایک کو آزادی ہوگی اپنے مذہب کو فالو کرنے کی، اپنے مذہب کے کریڈ کے مطابق. اور وہ ملک جو ہے مذہبی آزادی، جس میں یہ قرآن کریم کا یہ حکم ہو کہ لا اکراہ فی الدین، there is no coercion in matters of faith. وہ جہاں پہ کہا تھا لکم دینکم ولی دین، تمہارے لیے تمہارا راستہ، میرے لیے میرا راستہ، لڑائی ضروری نہیں ہے. تو ہر وہ شخص جو پاکستان کا رہنے والا ہے وہ پاکستانی ہے، وہ کسی مذہب کو فالو کرتا ہو، وہ کسی کریڈ کو فالو کرتا ہو، اس پہ یہ قدغن نہیں ہونے چاہیے. پاکستان کے لیے اس کو جان تن من دھن سے کام کرنا چاہیے، اس کا احترام ہونا چاہیے ایز اے پاکستانی، اس کو مذہبی آزادی ہونا چاہیے. اور بزرگان دین کہا کرتے تھے کہ بلکہ قرآن مجید میں کہا اللہ کریم نے کہ دوسرے کے جھوٹے خداؤں کو بھی جھوٹا مت کہو، گالی مت نکالو، ورنہ وہ نازیبا الفاظ استعمال کریں گے آپ کے سچے خدا کے لیے. تو اسلام کا تو مطلب ہی امن ہے، پیس ہے. اسلام کیا ہے؟ گیٹ انٹو دی پیس. پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ، امن کے اندر داخل ہو جاؤ. اسلام ہے جو کہتا ہے کہ تم نے اگر ناحق ایک انسان کو مار دیا تو تم نے پوری انسانیت کو مار دیا، اور اگر تم نے ایک انسان کی جان بچا لی تو تم نے پوری انسانیت کو بچا لیا. اور پھر جب مسلمانوں میں بات آتی تو سورہ نساء میں اللہ کریم یہ بھی کہتا ہے کہ تم نے اگر عمدن ایک مسلمان کو مار دیا تو میرے سے بخشش کی توقع مت رکھنا. تو اسلام تو امن کا دین ہے، اسلام تو رواداری کا دین ہے. جب مدینہ منورہ میں وفود آتے تھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں، اور اس میں غیر مسلم ہوتے تھے، کچھ جستجو میں آتے تھے دین کو سیکھنے کے لیے، کچھ اپنا ویو پوائنٹ دینے آتے تھے، کچھ اپنے اعتراضات دینے آتے تھے، لیکن ان سب کو آزادی ہوتی تھی. وہ مدینہ کی پاک فضاؤں کے اندر آ کے رکتے تھے، مسجد نبی کے اندر ان کا قیام ہوتا تھا. جتنے دن بھی رہتے تھے عزت و احترام سے رہتے تھے، اور انہیں عزت و احترام سے رخصت کیا جاتا تھا. اس لیے ضروری ہے کہ آپ نوجوان نسل جو ہے اس پیغام کو لے کے چلو. اس ملک کے اندر امن ہونا چاہیے، آشتی ہونا چاہیے، رواداری ہونی چاہیے، احترام ہونا چاہیے، باہمی احترام ہونا چاہیے. اور جو یارڈ سٹک ہو وہ یہ ہو کہ کوئی شخص اپنے دین سے، اپنے وطن سے، اپنی ملت سے اپنے اپنے طریقے کے مطابق، دین کا لفظ مذہب اپنا مذہب ہے لیکن ملک سب کا ایک ہے، سانجا ہے، اس سے غداری کا مرتکب نہ ہو، اس کا نقصان نہ کرے. اور اس کے لیے ضروری ہے کہ میں بھی اور آپ بھی اپنی ذات کو بھی جواب دہ ہو جائیں، اور وہ جو ہماری حبل الورید کے قریب ہے اس کو بھی جواب دہ ہو جائیں. اب آپ کے جو سوالات ہیں، یہ تو اوپننگ میں نے آپ کو بتا دیا. اگر آپ سوالات کرنا چاہتے ہیں، میں نے دیکھا اور بھی اسپیکرز ہیں، بولنے والے ہیں، سو یو آر ویلکم ٹو آسک می اینی کوسچن اور یو وانٹ ٹو ٹیک آن بورڈ کوئی اور اسپیکر جو ان کو، آئی ایم ایٹ یور ڈسپوزل. توصیف بھائی آپ اپنا مائک آن کریں، میرے خیال سے آپ کا مائک بند ہے. سر ایک آج کل بڑا کوشچن موو ہو رہا ہے، ہماری نوجوان جو یوتھ ہیں وہ زیادہ تر ڈی ٹریک ہو رہے ہیں کہ ہمارے مطلب کچھ لبرلز کی طرف جا رہے ہیں، کچھ جا رہے ہیں مذہب کی طرف جا رہے ہیں زیادہ.
شدت کی طرف، کوئی فرقہ وریت کی طرف جا رہے ہیں. سر یہ ان کو تھوڑا سا گائیڈ کر دیں ہمارے نوجوانوں کو کہ یہ اس کے پیچھے آپ لوگوں کو جو میمز ملتے ہیں یا گرافکس ملتے ہیں، یہ اس کے پیچھے کون لوگ ہوتے ہیں آپ کے مائنڈ میں اس طرح کی چیزیں ڈالنے والے؟ اس کے لیے بیٹا ضروری یہ ہے کہ مجھے بھی اور آپ کو بھی اور ہمارے سارے جو سننے والے ہیں اور اس ملت کا ہر فرد جو ہے، سب سے پہلے تو ہمیں یہ جائزہ لینا ضروری ہے کہ وہ کیا گردوں تھا تو جس کا ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا. ہم اپنے ماضی سے لا تعلق نہیں ہو سکتے. دوری کیوں ہوتی ہے؟ دوری اس لیے ہوتی ہے کہ جب کرنسی نہیں رہتی ایک چیز میں، کرنٹ نہیں رہتے، آپ کو یہ معلوم نہیں ہوتا کہ ہم کون ہیں، ہم نے کہاں جانا ہے. جب آپ کو راہ کی نشاندہی نہیں ہوتی تو پھر لوگ بھٹکتے ہیں، وہ کوشش کرتے ہیں ادھر ادھر دیکھنے کی. وہ جو ہے نا قرآن مجید کے اندر ہے کہ جب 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 بجلی کڑکتی ہے تو ان کو رستہ نظر آتا ہے، پھر اندھے ہو جاتے ہیں. تو جو لوگ وہ ٹریک چھوڑ دیتے ہیں تو اس کے لیے ذمہ داری ہے ہم سب کی. سب سے پہلے ہر گھر کی ذمہ داری ہے، والدین کی ذمہ داری ہے، بڑے بہن بھائیوں کی ذمہ داری ہے، محلے داروں کی ذمہ داری ہے، اسکول کالج مدرسے کی ذمہ داری ہے، پیئرز کی ذمہ داری ہے. ہر بری چیز جو ہے اس کا ادراک کرایا جائے. ضروری نہیں ہے کہ ڈنڈا مار کے. اگر بچے کو یہ کانسیپٹ آپ دے دیں کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے اور اس کے لاشعور میں یہ چیز بیٹھ جائے تو یقینی طور پر وہ کہیں بھی جانے سے پہلے ضرور اس کے اندر سے آواز آئے گی کہ یہ چیز غلط ہے. بیسیکلی ہم نے کہیں رستہ گم کر دیا ہے. جو پرسوٹس ہمارے ہیں وہ ہماری نہ ماضی سے کوئی ان کو لگاؤ ہے، نہ وہ ہمارے مستقبل کے لیے فائدہ مند ہیں. جن چیزوں میں ہم پڑ گئے ہیں وہ چیزیں ہماری نہیں ہیں. ہم کچھ اور تھے. اس سریا سے جو نا وہ گر کے زمین پر ہم آ گئے ہیں. ہمیں اس سریا کو تلاش کرنا ہے. اور وہ کیسے کر سکتے ہیں؟ وہ یہ کر سکتے ہیں کہ میں تو اپنا وقت جو ہے پورا کر چکا ہوں، آپ کر سکتے ہو. وہ ہے مشاہدہ اور مطالعہ. جتنا زیادہ آپ پڑھیں گے، جتنی زیادہ آپ پرسنل ریسرچ کریں گے، جتنا زیادہ آپ اساتذہ کرام کے پاس جائیں گے، جتنا زیادہ آپ اچھے لوگوں کی محافل میں بیٹھیں گے. اس لیے قرآن مجید میں اللہ کریم کہتا ہے سورہ کاف کے اندر کہ جب تم نیک لوگوں کی محفل میں بیٹھو تو تمہاری نگاہ تک نہ جھپکنے پائے، اس لیے کہ وہ روشنی دیتے ہیں آپ کو. تو جب آپ یہ جان جاؤ گے کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے اور میری بقا کس چیز میں ہے، تو پھر کسی بھی چیز میں اپنے آپ کو انوالو کرنے سے پہلے آپ سوچو گے، آپ غور کرو گے. اور جب غور کرو گے تو آپ کے لیے رستہ الومینیٹ ہوگا. ابھی جو ہم خلا میں جو تیر رہے ہیں، اس لیے کہ جو کشش شکل تھی ہماری، ہمیں دین بھی پورا نہیں پڑھایا جاتا کہ دین کیا ہے. ہمیں پاکستان کی تاریخ کا پتہ نہیں ہے، ہمیں اپنے زعما کا پتہ نہیں ہے. اور وہ لوگ جو فلور سے باہر نکلتے انہیں قائد اعظم کا پتہ نہیں ہے، انہیں انیشل جو کچھ ہوا کام ہوا قرارداد پاکستان کا پتہ نہیں ہے. تو یہ بہت خراب چیز ہے. اس چیز کو ہمیں چیک کرنا ہے. اور میرے خیال میں بالکل سر، صحیح بات. میری آواز جی آ رہی سر ہے؟ آ رہی ہے. بالکل سر آ رہی ہے جی آپ کی سر. آواز. اوکے. تو ابھی ہم نے کرنا یہ ہے کہ گھریلو سلیبس سے لے کر ہمارے پرائمری، مڈل، ہائی، انٹرمیڈیٹ اور سینئر جو کلاسز ان کے سلیبس تک ہمیں اس کا ریویو کرنا ہے. اور وہ چیزیں جو سپر فلوس ہیں ان کو کاٹنا ہے، اور وہ چیزیں جو ہمیں صحیح چیز کا ادراک دے. اور ضروری نہیں ہے کہ ہر چمکتی چیز ہی ہو. اس کے اندر زندگی میں جو ناکامیاں ہمارا مقدر بنی، وہ چیزیں جہاں پر ہم ناکام ہوئے وہ بھی بچوں کو پتہ ہونے چاہیے. ہمیں ضرور ان چیزوں کا ادراک ہونا چاہیے تاکہ ہم جو ہے زندگی کے سفر میں جب نکلیں تو پوری طرح ایکپٹ ہوں کہ وہ تمام چیزیں جن کی وجہ سے ہم ناکام ہوئے وہ چیزیں کیا تھیں، وہ چیزیں جنہوں نے ہمیں کامیابی دی وہ چیزیں کیا تھی. We can build upon those things جن سے ہم کامیاب ہوئے، اور we can actually throw away those things جو ہماری ناکامی کا باعث بنی. اور وہ آ سکتی ہے صرف اور صرف مطالعے سے، تعلیم سے، مشاہدہ سے اور پرسنل ریسرچ سے. اس لیے ہر نوجوان کو چاہیے کہ وہ پڑھنے کی عادت ڈالے، وہ دیکھنے کی عادت ڈالے، وہ تجزیے کی عادت ڈالے.
اور جہاں سے کوئی اچھی بات سننے کو ملے کہیں سے بھی. یہ جو پلیٹ فارم ہم نے اٹھائے ہوئے ہیں جس پہ بات کر رہے ہیں, یہ موبائل اٹھائے ہوئے ہیں, ان کے اندر یہ بہت خوبصورت چیزیں ہیں. ضروری نہیں ہے کہ ہم بندہ گندگی کی طرف ہی جائے. یہ آپ کا مائنڈ سیٹ ہے, آپ کا بینٹ ہے کہ آپ کہاں جانا چاہتے ہیں. آپ خوشبو کے پیچھے جائیے, آپ اچھائی کے پیچھے جائیے, وہ چیز جو روشنی ہے اس کے پیچھے جائیے, جو آپ کے چہرے, روح اور قلب کو جو منور کرے اس کے پیچھے جائیے. تو میرے خیال میں پھر آپ کو راہ متعین کرنے میں, اس راہ پہ چلنے میں, اس کے جو آبسٹیکلز ہیں ان کو نیگوشیٹ کرنے میں بہت آسانی رہے گی. آپ راہ گم کردہ نہیں ہوں گے, آپ کا نشان ہوں گے, آپ آئیکن ہوں گے دوسروں کے لیے, آپ کنٹرول پوائنٹس ہوں گے دوسروں کے لیے. دوسرے آپ کو دیکھ کر آگے آپ کے پیچھے پڑھتے چلے جائیں گے اور منزل کا پتہ معلوم کریں گے. اس لیے قدم ملا کے چلو, دل ملا کے چلو, ایک دوسرے ڈسکشن کرو, موقع دو, اسپیس دو ایک دوسرے کو, ہر ایک کا پوائنٹ سنو. یہ جو آپ کا کاروان ہے بہت لمبا کاروان ہے, پورے پاکستان میں ہوگا. ہر ایک کی بات سنو, کسی کی تحقیر مت کرو. Everybody has an opinion اور وہ opinion is based on some logic. اس کو سنو, اور اگر اس کو آپ نے کراس بھی کرنا ہے کہ یہ ٹھیک نہیں ہے, کنونس ہم, لیکن اس کو ساتھ لے کے چلو. ورنہ وہ جو بقول شاعر کیا کہا انہوں نے کہ پس کارواں سر راہ گزر میں شکستہ پا ہوں تو اس لیے کہ قدم تو سب سے ملا لیے, میرا دل کس سے ملا نہیں. تو دل بھی ملائیے, قدم بھی ملائیے, اور اس کاروان کو بڑے سے بڑا کیجئے. لیکن پاکستانیت, اللہ کا جو پیغام ہے وہ سب سے پہلے, اور پھر اس کے بعد پاکستانیت, اس پہ کوئی کمپرومائز مت کیجئے. تو کامیابی اور فلاح آپ کا مقدر ہے انشاءاللہ. انشاءاللہ سر. بہت شکریہ سر, بہت اچھی طرح سے آپ نے ڈیٹیل میں کلیئر کر دیا یہ کویسچن. اب میم ندا کی طرف آتے ہیں کیونکہ سیشن کا وقت ہاف گزر چکا ہے. پھر اینڈ پہ آخری 10 منٹ میں کویسچن آنسرز جو ہوں گے آڈینس کے, وہ انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ٹھیک ہے. السلام علیکم میم ندا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میم کیسی ہیں میم؟ I'm fine, thank you so much. کیونکہ میم آپ کنٹینیو کریں گی اس ٹاپک کو کائنڈلی. جی جی. Today's topic is peace and interfaith harmony. I strongly believe that, as you know, all of that, as Pakistan is majority Muslim country, over almost 190 million people with diversified religious beliefs, and a majority followed religion in Pakistan is Islam. So Islam explicitly provides comprehensive and unprecedented arrangements for protection of rights of minorities, and it should be fully implemented in its true spirit. I would like to agree with Brigadier Sahab in relation to Pakistan, in relation to Pakistaniyat and his doctrines, whatever he discussed earlier. As far as peace and harmony is concerned, I would like to suggest everybody as a young generation, टॉलरेंस अपने अंदर रखें सबसे ज़्यादा. और मुझे लगता है कि पाकिस्तान रीजन के अंदर, साउथ एशिया के अंदर वाहिद मुल्क है जो पीस और हार्मनी की डॉक्ट्राइंस को फॉलो कर रहा है और उसके ऊपर बिलीव भी करता है इन रियलिटी. उसकी सबसे बड़ी एग्जांपल हमारे पास करतारपुर कॉरिडोर है. पाकिस्तान ने पीस और हार्मनी को इस्टेब्लिश करने के लिए, इंटरफेथ रिलेशंस को इस्टेब्लिश करने के लिए, डेवलप करने के लिए करतारपुर कॉरिडोर ओपन किया. अगर हम इसी कंट्रास्ट में अपने नेबर को देखें, इंडिया को, तो recent incident in 2020, the Delhi riots where Muslims were burnt in a daylight because of the under the umbrella of Modi and RSS ideology. तो फेथ और पीस एंड हार्मनी की जब हम बात करते हैं तो मुझे लगता है कि पाकिस्तान जो है वो हर लिहाज से पीस और हार्मनी का को फेवर करता है, उसके डॉक्ट्राइन्स के ऊपर बिलीव करता है. उसके अलावा अगर हम फेब्रुअरी इंसिडेंट देखें, एयर स्ट्राइक इंसिडेंट, रिटर्निंग इंडियन पायलट, अगेन इट्स अ रिलेशन इन हैंड टुवर्ड्स पीस एंड हार्मनी इन द रीजन. Secondly,
2020 Delhi riots में where Muslims were burnt and were injured in a daylight by Delhi police. So अगर हम देखें गुजरात के incident, genocide, Kashmir is the biggest example जहाँ पे peace और harmony, और हम अपने neighbors को consider करें तो वहाँ पे कोई peace और harmony नहीं है, और हमें लगता है जो हमारा current neighbor है वो peace और harmony पे तो believe तो दूर की बात है कि वो अपने लोगों को भी peace और harmony का सबक देने के अलावा वो तो इसको मुझे लगता है प्रैक्टिस में तो कभी लेके आना ही नहीं चाहेंगे. आई थिंक सब लोग बहुत अवेयर होंगे. भी रिसेंट इंसिडेंट हुआ है, एक चाइल्ड को, एक माइनर को उसके सामने उसके ग्रैंडफादर को शूट टू डेथ कर दिया गया. सो लाइक जब इस तरह के इंसिडेंट सोसाइटी में होंगे तो पीस और हार्मनी मुझे नहीं लगता जो हमारे नेबरिंग कंट्रीज जो नेबर्स हैं वो एक अच्छा मैसेज दे रहे हैं. फिर on the other hand, I strongly believe that extremism may be gaining grounds, but not winning hearts and minds in Pakistan. The biggest problem in Pakistan is inadequate understanding of the interfaith dialogue and conflict resolution in relation to peace and harmony. Youth को यही बोलूँगी कि हमारे यहाँ people are from different religions, they are living here, from different cultures, they are living under one roof, and I think they are living with peace and harmony. हम लोगों को as a young generation sectarian war में नहीं पढ़ना चाहिए, क्योंकि हमारा religion ही peace और harmony की teachings का सबक सिखाता है. और उसके अलावा peace और harmony की जब हम बात करते हैं तो हमें दुनिया भर में history में हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़ के कोई मिसाल नहीं मिलती. अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ मदीना को देखें, रियासत मदीना को जब उसकी बात करते हैं तो पीस और हार्मनी के डॉक्ट्राइन्स को फॉलो करने के लिए दैट इज द बेस्ट आई थिंक टू फॉलो एज अ यंग जनरेशन. Besides in that, what else? A lot of seminars and conferences were held back in the days, actually, 2019, to promote peace and harmony in Pakistan. So I think for terminating serious human right violations, sectarian elements must be omitted through conversations, through discussions, through conferences. Actions must be taken by the state to safeguard the rights of the different sects. और जो अभी हमारे पास पाकिस्तान के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह आई थिंक सो कि जो करंट स्कॉलर्स और उलमा इकराम हैं वो भी अपना बहुत सिग्निफिकेंट रोल प्ले कर रहे हैं टू प्रमोट टॉलरेंस, पेशेंस, रिलीजियस टॉलरेंस एंड पीस एंड हार्मनी at the moment. So yeah, any questions or anything else you want me to go ahead? And I would like to agree with ब्रिगेडियर साहब की बात से कि जो उन्होंने इलामा इकबाल की बात की, तो मुझे तो लगता है हर यंग जो पाकिस्तान के अंदर every young girl and guy, I consider them इकबाल का शाहीन. और इकबाल के शाहीन की निगाह तो ऊंचाइयों पे होनी चाहिए, केटू जैसी ऊंचाइयों पे होनी चाहिए. जब आप रियलिटी में जब इकबाल को पढ़ेंगे, which I got the chance in 2018 to read properly, तो आपको समझ आएगा कि इकबाल किस फिलॉसफी की बात करते थे, किस ईमान की पुख्तगी की बात करते थे. और आई थिंक आपका ईमान पुख्ता है, आप यंग हैं, डिटरमिन्ड हैं, रिसर्च में अच्छे हैं, सीखना चाहते हैं, तो मुझे लगता है कि दुनिया में कुछ भी मुश्किल नहीं है to achieve or to move in relation towards prosperity. बिल्कुल. अच्छा, यहाँ पर मैं कुछ ऐड करना चाहूँगा. जैसा कि मैम निदा ने, मैम मेरा ताल्लुक ग्लोबल यूथ एसोसिएशन से प्रेसिडेंट, और आज क्योंकि हमारा सेशन कोलैबोरेशन के साथ चल रहा है बशरे पाकिस्तान, कारवाने पाकिस्तान और ग्लोबल यूथ एसोसिएशन का, तो भी मेरे साथ ना लैपटॉप ऑन है और मैं ना वहाँ पर कमेंट्स देख रहा था ना लोगों के, तो उनके अख्तर जंजुआ साहब और निदा आपके लिए कि मैम आपके लिए कि उनकी ना एक वो बहुत लंबी उन्होंने लाइनें लिख के, मैं अगर एक का नाम लूँ तो वो बहुत मुश्किल हो जाएगा ना. उन्होंने आपकी सर्विसेज के लिए उन्होंने वो कह लें कि ट्रूली ग्रेटफुल हुए हैं आपकी सर्विसेज के लिए कि आपने अपनी लाइफ में कुछ अच्छा किया, कुछ अपनी कह लें कि जितने सोर्सेस थे आपके पास आपने बेहतर से बेहतरीन करने की कोशिश की, जैसा कि माशाल्लाह अख्तर जंजुआ साहब ने. तो उसी वाले से अगर मैं चाहूंगा कि हमारे साथ तहरीम भी हैं, उनको भी सेशन में ले लें, क्योंकि वो को होस्ट हैं अपना इसके साथ तौसीफ भाई के साथ. तो मैं चाहूंगा कि अगर उनके पास भी कोई क्वेश्चंस हैं वो भी ले लें. अगर यहाँ पर कोई क्वेश्चन आता है तो मैं भी जरूर साथ ले लूंगा. बहुत शुक्रिया. तहरीम, Yes, ma'am.
تھینک یو سو مچ میم، آپ نے اس کو بہت اچھے طریقے سے کنکلیوڈ کیا سارے ٹاپک کو. اور میرا یہ کویشچن ہے کہ یوتھ کیسے اپنا پارٹ پلے کر سکتی ہے پیس بلڈنگ میں؟ ہم یوتھ کو کیسے انگیج کر سکتے ہیں؟ کیا پرووائڈ کر سکتے ہیں؟ آپ کوشچن ریپیٹ کر دیں گی پلیز؟ مجھے بیچ میں سے بریک ڈاؤن ہو گیا آواز. اوکے میم، میرا یہ کویشچن ہے کہ ہم یوتھ کو کیسے انگیج کر سکتے ہیں اپنے ساتھ پیس بلڈنگ؟ اوکے، آئی اسٹرانگلی بلیو دیٹ جو پاکستان کی یوتھ ہے، بہت پوٹینشیل ہے پاکستان کی یوتھ میں. آئی تھنک اگر آپ اپنے تعلیم پہ فوکس کریں سب سے پہلے، اور اپنی تعلیم کے ساتھ ساتھ ٹالرنس اینڈ پیشنس ڈیولپ کریں ایز این انڈیویژل اپنے اندر آن ایوری سنگل میٹر، adopt from your daily life and then take it to at a larger scale. So never indulge yourself in sectarian war, never indulge yourself in wars related to religion. Let me give you example. آپ کو یاد ہوگا ہم برما میں مسلمانوں کے اوپر کتنا زیادہ ظلم ہوا under the umbrella of Aung San Suu Kyi. I think she should be prosecuted under international law for violation of human rights. اور کس طرح برما سے جو Muslims تھے وہ they traveled or migrated towards Bangladesh, and at that time the president of Turkey offered Bangladesh a financial assistance to give them roof. So in all these situations, اگر ہم ایگزامپل لیں اس ٹائم سیریا کی، عراق وار کی ایگزامپل لے لیں، کتنے زیادہ ایشوز چل رہے ہیں، کتنا ظلم و ستم ہو رہا ہے دنیا بھر میں. only one thing can take you towards prosperity is education, is tolerance, and is patience, and do follow the teachings of Islam from all perspectives, because I believe that Islam is a peaceful religion. جو ہمارے مذہب میں کہا جاتا ہے کہ کسی ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے، ٹھیک ہے. So if you can follow your religion properly, I don't think so you need anything else to become a better human being, or to become a better youth of a society, and to become a better next generation of an Islamic country. Pakistan is an Islamic country, and Pakistan alhamdulillah بہت ابھی بہتر کر رہا ہے ریجن میں. اگر ہم دیکھیں ہماری جو یوتھ ہے، آئی تھنک اس کو تھوڑا ڈیولپ ہونے کی کوشش کرنی چاہیے، تعلیم کے اندر، ریسرچ کے اندر، پیشنس کے اندر، ٹالرنس کے اندر، اور ہر فیلڈ لائف کی جو ہے اس میں ان کو اپرچونیٹیز بھی ملنی چاہیے. میں I'll just add to what Nida has said beautifully. Yes, please, sir. Covered everything. ہر وہ چیز جو آپ کو ہرٹ کرے، don't cause that to hurt to others. ہر چیز جو آپ کو ناپسند ہو اپنی ذات کے لیے، don't like it for the others. اور جب آپ یہ کریں گے تو امن خود بخود آپ کے ساتھ چلنا شروع ہو جائے گا. Because you will care about others, everything around you will care about you. So سب سے پہلی بات جیسے انہوں نے کہا ہے know who you are. اور اس کے علاوہ ایک سیٹ بنائیے، پیٹرن بنا. پہلے بھی ہم نے بات کی کہ کیا چیزیں ہیں جو کرنی ہے، کیا ہے ڈوز اینڈ ڈونٹس. جو ڈونٹس ہیں ان پہ بھی سختی سے عمل کیجیے اور ڈوز کو بڑھاتے رہیے. اور جب آپ جو چیز آپ کو پنچ کرتی ہے، میں ابھی بات کر رہا ہوں، and if you think that I am infringing upon your respect, please do not do that to others, because anything which causes you concern, it also causes more concern to others. تو رستے چلتے ہوئے آپ ایک چوک پہ کھڑے ہوتے ہیں، آپ اپنی موٹر سائیکل کسی کے آگے لے جاتے ہیں، ڈو ریئلائز کہ وہ بھی مائنڈ کر رہے ہیں، آپ اس کو غصے کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اس کو بھی وہی حق پہنچتا ہے. سو اٹ آل اسٹارٹس فرام ہوم. اپنی ذات سے یہ شروع ہوتا ہے. ہر وہ چیز جو آپ کو خراب لگے، ڈونٹ ڈو دیٹ، اٹ از ناٹ ورتھ اٹ، ڈونٹ ڈو دیٹ. اور جب آپ یہ چیزوں سے بچ جائیں گے، اپنے آپ کو یہ ایک معیار بنا لیں گے کہ وہ چیز جو مجھے اچھی نہیں لگتی میں دوسرے بھائی کے لیے، دوسری بہن کے لیے پسند نہیں کروں گا، تو معاشرے میں ایک ٹھہراؤ بھی آئے گا، رکھ رکھاؤ بھی آئے گا. بہت شکریہ سر. یہاں پر کاشف ظہیر کمبو صاحب، نیشنل کوآرڈینیٹر بشر پاکستان اور چیئرمین گلوبل یوتھ ایسوسی ایشن ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر کائنڈلی اوور ٹو یو. ہمارے ساتھ سیشن چل رہا تھا، آپ تھوڑا سا لیٹ تھے، پلیز کنٹینیو کریں سر. تھینک یو قدیر بھائی. آئی ایم گریٹفل ٹو گلوبل یوتھ ایسوسی ایشن، کاروان پاکستان اور بشر پاکستان کی ایک
ज़बरदस्त किस्म का सेशन और इतने ज़बरदस्त किस्म के जो हमारे पैनलिस्ट हैं, रिसोर्स पर्सन्स हैं, जिनको हम पहले भी सुनते रहते हैं और उनकी जो कंट्रीब्यूशंस हैं नेशन के लिए, वो मेरा ख्याल है उसका कोई नेमो बदल नहीं है। तो थैंक यू अगेन। मैं सर जंजुआ साहब से सर एक सवाल करना चाहूँगा कि सर हम बात करते हैं पीस की और इंटरफेथ हार्मनी की, इसमें सर कुछ कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स ऐसे भी हैं स्पेसिफिकली जो रीजनल पावर्स हैं जो इंटरप्ले करती हैं, प्रॉक्सी वार्स करती हैं, पाकिस्तान की स्टेबिलिटी के अंदर वो किस तरह से, पीस के अंदर किस तरह से वो अपना रोल जो है वो प्ले कर रही हैं। ऑब्वियसली नोटोरियस रोल उनका है, उससे हमारी यूथ किस तरह से उसको कम्बैट कर सकती है? जी बेटा, आपने बहुत अच्छा सवाल किया। पहली बात तो मैं ये कहूँगा कि इसको मैं आपको अपने दीन से जो है ना मतलब कर, उसमें पाक सल्लम तशरीफ फरमा थे अपनी महफिल के अंदर, तो वहाँ जिक्र हुआ कि गुनाहगार के लिए क्या उसके हकूक हैं, तो आप सल्लम ने फरमाया कि उसके लिए दुआ। तो हमारे अपने अंदर को ऐसे लोग हैं जो खराब हैं, तो उनकी अच्छाई के लिए हमें कोशिश करनी है, उनको सीधे रास्ते पे लाना है और उनके लिए दुआ भी करनी है, उनके लिए दवा भी करनी है, उनको काउंसिल भी करना है और जरूरत पड़े तो उनके साथ सख्ती भी करनी है ताकि वो सीधे रास्ते पर आ जाए। जहां तक जिन शरारतों की आपने बात की, जो इंटरनेशनल प्लेयर्स हैं, जो रीजनल प्लेयर्स हैं, तो आज की दुनिया में हर मुल्क जो है उसके कुछ कौमी मकासद होते हैं, नेशनल ऑब्जेक्टिव होते हैं, और उनको अचीव करने के लिए वो हर किस्म की टैक्टिक्स जो है, स्ट्रेटजी जो है, वो इसको अप्लाई करते हैं। उसके लिए बहुत जरूरी है कि वी मस्ट नो व्हाट काजेज हर्ट टू पाकिस्तान। हमें विजिलेंट रहना है, हमें होशियार रहना है, और जरूरी है, उसके लिए बहुत जरूरी है आप लोगों के लिए, आपने बहुत अच्छा सवाल किया, टू क्वेश्चन द वेरासिटी ऑफ एवरी स्टेटमेंट व्हिच कम्स बिफोर यू। कोई आपको कुछ कहता है पाकिस्तान के मुतल्लिक, पाकिस्तान के फाउंडर्स के मुतल्लिक, पाकिस्तान के निज़ाम के मुतल्लिक, पाकिस्तान के अंदर जो हमारे जो एथनिक्स रिलीजियस जो डिवाइड्स हैं, जो हमारे सूबे हैं, उनके मुतल्लिक, तो आपके पास उन तमाम चीज़ों का जवाब होना चाहिए, और जवाब तब होगा जब आप उन चीज़ों को जानते होंगे, बिकॉज नोइंग इज बिलीविंग। तो जो दुश्मन या जो वो लोग हैं जो रखना अंदाजी करना चाहते हैं, जो शरारत करना चाहते हैं, तो उनका तोड़ इसी सूरत में मुमकिन है कि वंस वी नो हु वी आर, हमारे अंदर इत्तेहाद हो, हमारे अंदर डिसिप्लिन हो, वो जो कायद ने वो जो 3 चीजें दी थी, और हमारा फेथ हो। अगर ये चीजें होंगी तो हम ना सिर्फ ये विजिलेंट होंगे, फिर कोई आके दूसरे को आप कंट्रोल नहीं कर सकते। आप अपनी जात को जो है इस काबिल कर सकते हैं कि आंधी आए, तूफान आए, गर्मी हो, सर्दी हो, जो भी हो, उसके लिए आप तैयार हो, तो फिर कोई मौसम, किसी किस्म का ब्लिजर्ड, कोई बाहर का जो शरारत है, वो आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकती। नुकसान तब पहुंचता है जब आप विलिंगली शिकार हो जाते हो। जैसे अभी आजकल कोरोना आए हुए ना, तो वो लोग जिनका इम्यून सिस्टम कमजोर है, जो एहतियात नहीं कर रहे, वो आर नॉट क्वेश्चनिंग what is coming around them, so they are falling prey to this। यही चीज कौमों की जिंदगी में है कि जब आप अपने हिसार को इतना मजबूत कर लेंगे, आप अपने इत्तेहाद को इतना मजबूत कर लेंगे, तो फिर, और बेटा एक बात बताऊं आपको, सर अबू जहल को किसी बहुत बड़े सहाबी ने नहीं मारा था। मऊद और माज छोटे छोटे बच्चे थे। हमेशा मोहम्मद बिन कासिम जब यहाँ पर आया तो लोग कहते हैं, कोई कहते हैं 17 साल के थे, कुछ कहते हैं 27 साल के थे। यू आर दी पीपल, आप हो जिनके अंदर इंड्योरेंस भी है, आप हो जो मुझसे ज्यादा स्टेमिना रखते हो, आप हो जो मुझसे लंबा पैरा दे सकते हो। आप अपने आप को तैयार रखो हर मौसम के लिए, हर शिद्दत के लिए जो बाहर से आ रही है। जब आप तैयार होंगे तो मैं ऐसे बुजुर्ग आराम से घर के अंदर बैठूंगा, दरवाजा नॉक करने पे, when the bad guy across the border or anywhere else he knocks at my door, I know you are my son, you are sitting there, so I won't be bothered, I'll sit tight, I'll have your back। मैं आपके पीछे दुआओं के साथ भी, और जरूरत पड़ी तो वेपन उठा के भी खड़ा हूंगा, बट यू आर, मेरा हिसार आप है, मेरा किला आप है। और अगर आपको ये एहसास हो जाए कि जो नौजवान है पाकिस्तान का, जो बच्चा है, और आपको ये पता है बेटा कि पाकिस्तान इज ब्लेस्ड, दुनिया का सबसे बड़ा यूथ बल्ज हमारे पास है, ऑलमोस्ट 67%, एंड विच इज नॉट गोइंग टू
वो ऐसे करीब नहीं, तकरीबन 40-50 साल तक यही सूरत हाल रहेगी। यानी वो आदमी, वो नौजवान जो मेहनत भी कर सकता है, मुशक्कत भी कर सकता है, सख्ती को सह सकता है, वो पाकिस्तान के पास वो मटेरियल सबसे ज्यादा है। जैसे मैंने शुरू में कहा था कि हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा। द ओनली थिंग इज, जैसे आप लोगों ने किया, आप लोगों ने कारवान पाकिस्तान और जो दूसरी ऑर्गेनाइजेशन आज इसमें शामिल हैं, आई अप्रिशिएट, यही चीज हर नौजवान को अपने उसमें ले लीजिए, अपने जो आपके ग्रुप्स हैं उनके अंदर ले लीजिए, और जो जिसको एतराजात हैं उसको थप्पड़ मत मारिए, उस पर गुस्सा मत कीजिए, उसकी बात सुनिए। मुमकिन है शऊरी या लाशऊरी तौर पर उसके अंदर या उसके ऊपर कोई ऐसा स्कार हो जिसको आप साफ कर सकते हो। सबसे पहला तरीका जो है वो है मोटिवेशन का, काउंसलिंग का, जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं बार बार वहां ले जाता हूँ आपको। जब कहा गया ना कि फलां साहब ही, वो फलां शख्स तो बहुत खराब है, तो आप वसल्लम ने क्या फरमाया था? आपने फरमाया आप तो ठीक हो, आप ठीक करो। सो अगर कोई ऐसा आता है जो आप समझते हैं कि वो पैक से उखड़ा हुआ है, वो फ्लॉप के अंदर परवाज नहीं कर रहा, उससे पूछो, उसके लाशऊर में कोई चीज होगी जो डाली गई होगी या उसने एक्वायर की होगी, उस चीज की जब आप उसको क्लैरिफिकेशन दे देंगे वो आपके साथ शामिल हो जाएगा। तो जो हमारे अंदर कुछ फ्रिक्शंस हैं, कुछ डिविजन्स हैं, जो हम समझ रहे हैं कि लोग राह गुम करता है, उनको एब्जॉर्ब करो, बच्चे खींचो अपनी तरफ, उनको मकनतीस बनो पाकिस्तानियत का। सर मैं यहाँ पे जी प्लीज। I would like to add ब्रिगेडियर साहब की बात पे कि इन्होंने बहुत अच्छी बात की पाकिस्तान से रिलेटेड कि in the region Pakistan has paid the highest price for the eradication of the terrorism, चाहे वो ज़रब-ए-अज़्ब हो, चाहे वो war against terror हो, चाहे वो बादशाह खान का इंसिडेंट हो, कामरा एयर बेस हो, APS हो, या हमारे रेंजर्स के ऊपर अटैक हो, या हमारी माइनॉरिटीज के चर्च के ऊपर ड्यूरिंग ईस्टर इन लाहौर अटैक हो, पाकिस्तान ने दुनिया को ये प्रूव कर दिया है गाइस के जो यूथ उनको ये बताना चाहूंगी कि ना हम डरते हैं, ना हम लड़खड़ाए हैं, ना ही हम डर के बैठ गए। पाकिस्तान ने पिछले 15 साल में अगर आप देखें हर लिहाज से प्रोग्रेस किया है, और एज अ यूथ यस ऑलमोस्ट 67% यूथ है पाकिस्तान के पास, और पाकिस्तान एज सिर्फ यूथ से ही ब्लेस्ड नहीं है, नेचुरल रिसोर्सेज से भी ब्लेस्ड है हमारा मुल्क। अब देख लें सीजन से ब्लेस्ड है, नेचुरल रिसोर्सेज से ब्लेस्ड है। सो मैं ब्रिगेडियर साहब की जितने भी इन्होंने एस्पेक्ट्स बताए मैं सबसे अग्री करूंगी, स्ट्रांगली अटरली अग्री करूंगी एक्चुअली। जी मैम, मैं यहाँ पर एक बेटा मैं आपसे शेयर करूं, अगले दिन मैं एक वेबिनार में था तो वहां पर बिहाड़ी से आप जो पुराने मिनिस्टर हैं उन्होंने एक बड़ी खूबसूरत बात की। आपने ये जो बात की, उन्होंने कहा पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है जिसको हर साल 22 जून को 4 सीजन होते हैं। एक ही दिन में विंटर भी होता है, एक ही दिन में समर भी होता है, एक ही दिन में स्प्रिंग भी होता है, एक दिन में ऑटम भी होता है। वो कौन सी चीज है जो अल्लाह करीम ने इस मुल्क को नहीं दी? सब कुछ दिया है। अभी हम पर है कि हम शुक्रगुजार बन के उन चीजों को मुसख्खर करें, उन चीजों को इस्तेमाल में लाए, या नाशुक्र बन के जवाब दे हो जाए। या आपने बहुत खूबसूरत बात की निदा। जी मैं आपकी बात से इंटायरली अग्री करूंगी, और पाकिस्तान दुनिया में वाहिद मुसलमान मुल्क है जो न्यूक्लियर पावर भी है, ठीक है। एंड you know what, in other words I would like to say that कि हमें सीजन्स दिए, कल्चरली हम डाइवर्स थे, वैल्यूज वाइज हम डाइवर्स थे। अगर हम वेस्ट को देखें, लाइक 15-20 साल बाद उनकी नेक्स्ट जनरेशन कहाँ पे जा रही है, यू नो आई कांट सी एनी फ्यूचर इन टर्म्स ऑफ वैल्यूज, कल्चर्स, नॉर्म के हिसाब से। So yes, I agree with that aspect too, and I think हम दुनिया में वाहिद मुसलमान मुल्क हैं जो सिर्फ न्यूक्लियर पावर ही नहीं है, जिसने दुनिया को बताया कि हम में स्ट्रेंथ है, हम ब्रेव हैं। पाकिस्तान ने बहुत से लेजेंड्स और फिलोसफर्स, इस रीजन ने बहुत बड़े बड़े लेजेंड्स भी पैदा किए हैं, इकबाल और देयर आर लॉट ऑफ पीपल जिन्होंने हमें पूरा एक न्यू विजन दिया है। और एंड अगेन अगर हम एज अ मुस्लिम उम्मा की बात करें तो ग्रेट बिलव्ड प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम एंड हिज कंपेनियंस, I strongly follow them in terms to make myself as an amended human being. अच्छा, यहाँ पर एक चीज हम यहाँ पर जिक्र करते चलें कि जिस तरह आप मैडम निदा ने भी कहा और सर भी बता रहे थे कि पाकिस्तान एक ऐसी कौम है पाकिस्तानी जिन्होंने दहशतगर्दी के खिलाफ दुनिया में सबसे ज्यादा कुर्बानियां दी, और हम फ्रंट लाइन स्टेट के तौर पर हमने
اس ٹیررزم کو اس خطے کے اندر جو ہے وہ یہاں سے پھیلنے نہیں دیا، اور پوری دنیا کا جو ہے گلوبل پیس کے لیے پاکستانیوں نے اب اس رزلٹنٹ کام کیا. اور مزید اس کے ساتھ ہم اگر ایڈ کرتے چلیں تو اس کا ایفیکٹ یا دنیا نے ہمیں جو ریوارڈ دیا وہ یہ تھا کہ ہمیں ٹیررسٹ نیشن کا جو ہے وہ ہمارے اوپر جو ہے وہ ایک ٹھپا لگا دیا گیا، اور پوری دنیا کے اندر ہمیں ایز اے ٹیررسٹ کے طور پر پروجیکٹ کیا جانے لگا. حالانکہ چاہیے تو یہ تھا کہ ہماری 70-80 ہزار جو قربانیاں ہم نے دہشت گردی کے خلاف دی تھیں اسے دنیا ایکنالج کرتی، اور پوری دنیا کے اندر پاکستان کو اس طرح سے ایک ایمبیسڈر آف پیس کے طور پر جانا جاتا. تو کہیں نہ کہیں پہ اس امن کی جو ہماری قربانیاں تھیں اسے دنیا نے ایکنالج نہیں کیا. اس کے لیے بہت سے فیکٹرز ہو سکتے ہیں کنٹریبیوٹنگ جنہوں نے اس نیریٹو کو بلڈ نہیں ہونے دیا. اس کے اپوزٹ اگر ہم دیکھیں تو پورا جو بھارت ہے ہمارے ساتھ، میں نام یہاں پہ لوں گا ان کا، کہ وہاں پر ہندوتا کی فلسفی کے تحت ہمارے سینکڑوں مسلمانوں کو زندہ جلا دیا گیا. صرف ایک گاؤں رکشا کے نام کے اوپر انسانوں کی جان لے لی جاتی ہے. وہاں پر جہاں پر اصل دہشت گردی ہو رہی ہے دنیا اسے ایکنالج نہیں کرتی، اسے دہشت گردی نہیں مانتی. اور ہم جنہوں نے دہشت گردی کے خلاف قربانیاں دی اور دنیا کے اندر پیس انکلکیٹ کرنے کے لیے ہم نے کام کیا، ہمارے اوپر یہ ٹیگ لگا دیا گیا. تو یہ نیریٹو بلڈنگ کہاں پر ہونی تھی، کیوں نہیں ہوئی؟ اس میں آپ کا یہ جو کوشچن ہے بیٹا، میں کہوں گا پارشلی کریکٹ ہے اور پارشلی نہیں، کیونکہ دنیا میں بہت سارے ایسے ممالک ہیں جو پاکستان کی قربانیوں کو نہ صرف جو ہے نا وہ تحسین کی نگاہ سے دیکھتے ہیں بلکہ مانتے ہیں. اب جو ایک آپ کا ایباؤٹ اینیمو ہو، ڈکلیئرڈ اینیمو ہو، وہ آپ کچھ بھی کریں تو وہ آپ میں خامیاں اور برائیاں ڈھونڈے گا. پاکستان نے نہ صرف یہ ہے کہ دنیا کو دہشت گردی سے بچانے کے لیے بہت بڑا کردار ادا کیا، دنیا کو آزادی دینے کے لیے بہت بڑا کردار ادا کیا. اگر پاکستان 1979 آنورڈز وہ نہ کرتا جو پاکستان نے کیا، اور وہ قربانیاں، بیٹا صرف یہی ٹیررزم والی بات نہیں ہے. ہم نے اپنے افغانی بھائیوں کے لیے 1979 سے اپنے دل کھولے، اپنے گھر کھولے، اپنے کاروبار کھولے، اور ہم نے یاد تازہ کی انصار مدینہ کی. ہم نے ان کی سنت پہ عمل کیا، ان کو جگہ دی، اور ان کی جنگ میں ان کے ساتھ برابر کے شریک ہوئے. وہ جو قبضہ ان پہ تھا اس قبضے کو ہٹانے میں ہم نے اپنا کردار ادا کیا. پھر وار آن ٹیرر میں، اب اس سے میں ایک اور پازیٹیو آپ کو یاد دلاؤں اور آپ کے لیے یہ سبق ہونا چاہیے بچوں کے لیے. I have been dealing with the induction in Pakistan Army for quite a long time. وہ جو آپ کا بھائی ہے، وہ آپ کا جو کزن ہے، وہ جو آپ کی عمر کا ہے، وہ 17 سال کی عمر میں، 18 سال کی عمر میں ایز اے سولجر اور ایز اے آفیسر جوائن کرتا ہے پاکستان آرمی کو، پاکستان نیوی کو، پاکستان ایئر فورس کو، پولیس کو یا کسی اور کو، اور پھر جس طریقے سے وہ اس ملک کی خاطر اپنی جان کو داؤ پہ لگاتا ہے. اور ہم نے جو 70,000 جانوں کی قربانی دی ہے اس میں وردی والے بھی تھے، اس میں سویلین بھی تھے. وہ کس کاز کے لیے تھے؟ دنیا میں امن کے لیے تھے. لیکن ہمارے نوجوان نے یہ ثابت کیا کہ جب اس پہ ذمہ داری پڑتی ہے تو پھر اس کی اپنی جان بھی اس کے لیے سیکنڈری ہو جاتی ہے. میرے نوٹس میں کوئی نہیں آیا کہ کوئی بچہ اندرونی دشمن یا بیرونی دشمن کے مقابلے میں پیٹھ جو ہے نا وہ دکھا کے پیچھے آیا. نہیں، سینے کے اوپر ہی جو چیز کھائیے. تو دنیا میں چند ایک لوگ ہیں جنہوں نے کوشش کی کہ آپ کو ایپی سینٹر ڈکلیئر کیا جائے ٹیررزم کا. ایسا نہیں ہے، پوری دنیا جو ہے اس کو ادراک ہے. یہ اور بات ہے کبھی کبھی جو ہے وہ میں نے جیسے کہا نیشنل آبجیکٹیو ہوتے ہیں، لوگ جو ہے وہ نہیں کہنا چاہتے لیکن ان کی باڈی لینگویج کہتی ہے. جہاں تک بات ہے کہ وائی ود اس، this is a serious point and this not only concerns Pakistan, it concerns the ummah. کیونکہ پاکستان جیسے کہ میری بیٹی نے ندا نے کہا، پاکستان تو جو ہے الحمدللہ it boasts of anything which a solid powerful country should have. One of the best armed forces in the world with all that is required as a deterrent available. لیکن almost 186 کروڑ جو مسلمان دنیا میں ہیں وہ کیا کر رہے ہیں؟ اللہ نے تو ہمیں سب کچھ دیا ہے، دولت کی فراوانی،
وہ کیا ہم عیاشیوں پہ لگا رہے ہیں؟ کیا کر رہے ہیں؟ کشمیر کا معاملہ ہو، فلسطین کا معاملہ ہو، برما کا معاملہ ہو، ہم کیا کر رہے ہیں؟ امت کہاں پر ہے؟ واحد دین ہے جو امت کا کانسیپٹ دیتا ہے، تا بخا کے نیل سے کے ساحل سے لے کر تا بخا کے کاشگر، اسلام آباد سے لے کر شکاگو تک کلمہ کو بھائی ہیں آپس میں، کل مسلم اخوۃ۔ تو وہاں پر ایک کمزوری ہے، کمزوری یہ ہے کہ وہ جو گھوڑوں کی پیٹھ پہ بیٹھنے والے تھے، وہ جو میسیج دیا کرتے تھے، ان کی کر دیا، اور ہم نے یہ تصور کر لیا کہ وی کین بائی ایوری تھنگ۔ نو، فار یور ڈگنیٹی، فار یور کنٹری، فار یور ڈیفینس یو ہیو ٹو فائٹ یور سیلف، نو بڈی ایلس کمز ٹو فائٹ فار یو۔ میں نے اپنی کچھ تقاریر میں کہا، میرے یوٹیوب چینل پہ موجود ہیں، وہ لوگوں کو پسند آئی، کچھ نے اعتراض بھی کیے۔ میں نے پنجاب یونیورسٹی کے اسٹیج پہ یہ کہا کہ اف یو آر ایکسپیکٹنگ کہ ابابیل جائیں گے الم تری کیف فعل ربک باصحاب الفیل، تو ایسا ہوگا نہیں۔ پہلے آپ کو اپنے آپ کو اہل ثابت کرنا اس کا کہ آپ اہل ہوں گے۔ اگر اہل ہوں گے تو پھر نصرت خداوندی ہر وقت اویلیبل ہے، ادروائز تو وہ اللہ الصمد ہے۔ تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ میں نے شروع میں کہا تھا جو ہماری کمزوریاں ہیں ان کو نہ صرف ہم نے سمجھنا ہے، پن پوائنٹ کرنا ہے، ان کو ایریڈیکیٹ کرنا ہے۔ جو ہماری سٹرینگثs ہیں ان پہ ہم نے بلڈ اپ کرنا ہے۔ قربانی ہم نے بے تحاشا دی ہے پاکستان کی خاطر اور اپنے مسلمان بھائیوں کی خاطر۔ پاکستان واحد ملک ہے کہ دنیا بھر میں جہاں کہیں کسی اسلامی کاز پہ بولنا ہو تو پاکستانی حکمرانی نہیں، پاکستان کا عام انسان جو وہ سڑک پہ ہوتا ہے۔ اور یہ 1947 ٹل ڈیٹ یہی رہا ہے۔ لوگ اگر آپ باہر جاتے ہیں، وزٹ پہ جاتے ہیں، باہر کے سیمینارز میں جاتے ہیں، باہر لوگوں سے ملتے ہیں، ویبینارز کی بات ہوتی ہے، تو لوگ آپ کو ایک قسم کا وہ کہتے ہیں کہ کیا ہے پاکستانی جو ہے اسلام کے ٹھیکیدار ہیں۔ وی آر پراؤڈ آف دیٹ کہ جہاں کہیں کسی مسلمان کو دکھ ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، ہم وہ تکلیف جو ہے اس کو اپنی تکلیف سمجھتے ہیں اور ہم بولتے ہیں کاش ایسا ہو جائے پوری مسلم امہ میں، تو پھر کشمیر کے مسلمان اس طریقے سے نہ روئیں، فلسطین کے مسلمان اس طریقے سے نہ رولیں، روہنگیاز اس طریقے سے مار نہ کھائیں۔ تو یہ ہماری اندرونی کمزوری ہے، اور جب تک ہم ان کمزوریوں پہ قابو نہیں پائیں گے تو علیحدہ پیس میل ہی دشمن ہم پر حملہ کرتے رہیں گے۔ جس دن ہمیں یہ ادراک ہو گیا کہ ہم 186 کروڑ ہیں، you will find we are super power, we will be super power and nobody will take us from power. I will add a little bit of Brigadier صاحب نے جو بات کی کہ میں یہ کہوں کہ یس ایک ٹائم تھا جب کچھ پچھلے ہم ڈیکیڈز پچھلے 20 سال دیکھیں، ایک ٹائم ایسا آیا تھا پاکستان کے اوپر کہ جب اس کے ویسٹرن الائز نے اس کو اسٹیمپ کر دیا تھا ایز ٹیررسٹ پروڈیوسر، ٹیررسٹ کنٹری، بٹ پاکستان از دا بیک بون ان دا ریجن۔ گریٹ، اگر آپ کی بیک بون ٹوٹ جاتی ہے تو آپ ریجن میں کوئی بھی سروائیو نہیں کر سکے گا، ٹھیک ہے۔ دوسری بات، وداؤٹ پاکستان ویسٹرن الائز آر انیبل ٹو لیو افغانستان۔ اگر پاکستان واقع ہے یہ ٹیررسٹ پروڈیوسر ہے یا ہاربر کرتا ہے ٹیررزم، سو دین ابھی تک 18 سال 19 سال کی وار ویسٹرن الائز کیسے ہار گئے افغانستان کے اندر؟ سو آئی تھنک یہ جو ڈاکٹرائن ہے میں اس سے ڈس اگری کروں گی کہ پاکستان جو ہے وہ ٹیررزم کو فروغ دیتا ہے یا ہاربر کرتا ہے، پروڈیوس کرتا ہے، لیکن پاکستان نے پوری دنیا کو، اگر میں آپ کو پیرس اٹیک بتا دوں، لنڈن اٹیک بتا دوں، جرمنی اٹیک بتا دوں، ٹھیک ہے، جو پچھلے سالوں میں ہوئے 10 سے 15-20 سالوں میں کوبرا میٹنگز ہو جاتے ہیں، پاکستان نے دنیا کو شو کیا ہے ہم جہاں پہ کھڑے وہیں پہ کھڑے، نہ ہم ڈرتے ہیں نہ ہم پیچھے ہوں گے۔ اور افواج پاکستان کی جہاں تک بات ہے، ہر وہ شہداء افواج پاکستان کا جس نے پاکستان کی خاطر جان دی، ان سب کو خراج تحسین ہے، کیونکہ ہم اپنے گھروں میں سکون کی نیند اس لیے سوتے ہیں کیونکہ ہماری جو افواج پاکستان ہے وہ بارڈرز پروٹیکٹ کرتی ہے، چاہے وہ افغانستان ہو، چاہے ایران ہو، چاہے وہ ہمارا سیلفش نیبر انڈیا ہو۔ گریٹ، دو وی ہیو اے ویری گریٹ ریلیشنز ود چائنا which are entirely undeniable from all perspectives. So I think پاکستان کو اتنا ہلکا نہیں لینا چاہیے
रीजन के अंदर. वेस्टर्न एलाइज से ये बात बुश एरा देख लें, ट्रम्प एरा देख लें, ओबामा एरा देख लें, you know, no one tried to play with Pakistan after Bush era. If you consider 9/11 की गेम के बाद they came to Afghanistan, they lost the Afghanistan war. अगर आज आप पढ़ें, किताबें पढ़ें, आपको पता चले हिस्ट्री अफगानिस्तान में हुआ क्या है, तो अब तो उनके अपने नेशनल सर पीट रहे हैं कि bring our soldiers back to our countries. We are not ready to give the money of our taxpayers in the wars, जिन wars का तो कोई इनको फायदा भी नहीं हुआ. ठीक है, सो जो असल तालिबान, जो असल टेररिज्म है, उसको तो ये लोग कम्बैट कर नहीं सके, और जो इनको हेल्प कर रहा है इन द रीजन और जनरली उसके साथ मुझे नहीं लगता कि अब ये दुश्मनी कोई भी वेस्टर्न एलाय लेने के लिए रेडी होगा, क्योंकि अभी 21st सेंचुरी है, न्यू एरा है, और अब जो वॉर है, वॉर ऑफ रिसोर्सेज है पूरी दुनिया में. अब वो 1947 वाली के से पहले की तरह की वॉर्स नहीं होंगी. इंडिया ने मिस एडवेंचर करने की कोशिश की थी, आप सबको पता है, फरवरी में. एंड अच्छा, मैं आपको ये भी बताऊं, ये मैं नहीं कह रही, ये इंटरनेशनल मीडिया कह रहा है, जिसने इंडिया को कहा है वर्ल्ड बिगेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ द फेक न्यूज. ठीक है, सो इन सब बातों के बाद अगर हम देखें तो पाकिस्तान की बहुत अच्छी तरीके से स्टेबल है रीजन के अंदर जनरली. एक्चुअली जी, थैंक यू मैम. मैं यहाँ पर एक चीज़ आप लोगों से इनपुट चाहूँगा, जो हमारे सीनियर्स हैं, दोनों पैनलिस्ट जो हैं. एक चीज़ यहाँ पर देखें तो इस खित्ता के अंदर जो है एक्सपेंशनिस्ट मॉडल जो लेके आए हैं, वो इंडियंस हिंदुत्व के तहत लेकर आए हैं. और हिंदुत्व की जो फिलॉसफी है बेसिकली ये एक्सपेंशनिस्ट मॉडल जो है उसको एक्सपीडाइट करती है, उससे ये एक्सटेंड करती है. जैसे पिछले दिनों नेपाल के ऊपर इंडियंस ने अटैक किया, उसके बाद बांग्लादेश के साथ इनके कॉन्फ्लिक्ट बने, पाकिस्तान के साथ और चाइना से इन्होंने पिछले दिनों जो इनको एक जो है इंतहाई शर्मनाक किस्म का जो इनके साथ हालात हुए. ये इस रीजन के अंदर जो इनकी तरफ से एनार्की अप्लाई जा रही है, बीइंग ए पीस एम्बेसडर्स, हम पाकिस्तानी जो हैं इसमें हम क्या रोल प्ले कर सकते हैं? एक तो ये देखिए कि हिंदुत्व है क्या. हर चीज की ओरिजिन होती है, वो चाणक्य और वो तो पुराने रह गए, लेकिन हिंदुत्व जस्ट आफ्टर द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, जब जर्मनी, नाजी जर्मनी वाज ऑन द राइज, almost identical view है, almost identical. And you know, नाजीज़म जो है उसने दुनिया के साथ क्या सलूक किया और दुनिया को किस तरीके से तबाही से दोचार किया. So if हिंदुत्व is not checked by the world, if the world is not taking cognizance of what is being done inside India, very soon they will have to face, जैसे आपने कहा ना, कभी तमाम नेबर्स के साथ मसाइल है. पाकिस्तान के साथ तो 47 से हैं, लेकिन नेपाल द ओनली हिंदू कंट्री इन द एंटायर वर्ल्ड, वहाँ उनके इलाके को एनेक्स किया. बांग्लादेश, बहुत सारे जो बंगाली लोग थे जो आसाम और दूसरी जगह त्रिपुरा और ऐसी जगह पे थे, उनकी शहरियत कैंसिल कर दी गई. दे आर गोइंग टू पुश देम बैक टू बांग्लादेश. ईरान के, चाइना के साथ प्रॉब्लम, इवन भूटान के साथ प्रॉब्लम, श्रीलंका के साथ प्रॉब्लम. जितनी दहशतगर्दी का बीज श्रीलंका के अंदर इंडिया ने बोया, सबको पता है. एंड पाकिस्तान जिस तरीके से श्रीलंका और बाकी तमाम सार्क ममालिक जो हैं, जो साउथ एशियन ममालिक, उनकी मदद की है, दैट इज रिकॉर्डेड. अब हम क्या रोल अदा कर सकते हैं? हम ये रोल अदा कर सकते हैं कि एक तो अपने आप, और मैं खिराज तहसीन पेश करता हूँ ये जो वाकया हुआ कराची के अंदर, जो वहां पे लोग थे, वे दे केप्ट देयर विट्स अबाउट, किसी किस्म की कोई कंफ्यूजन नहीं, और 8 मिनट के अंदर अंदर उन तमाम लोगों को डिस्पोज ऑफ कर दिया गया. और सबसे बड़ी बात यह है कि पैनिक डिड नॉट टेक ओवर. जो निदा ने बात की ना, वी आर हार्डेड पीपल, वी हैव गॉन थ्रू दिस फॉर द लास्ट 20 years. जिस तरीके से स्टॉक एक्सचेंज के अंदर बिजनेस एज यूजुअल चलता रहा, वो आपके जो नर्व्स की स्ट्रेंथ है वो शो करता है. वरना अमूमन ये होता है कि चीजें पैक हो जाती है, बंद हो जाती है. लेकिन ना सिर्फ ये है कि उनको काफिर किरदार को पहुंचाया गया फौरी तौर पे, और उसके अंदर कुछ ऐसे लोगों ने जान की कुर्बानी दी, who probably were not the regular forces, civilian security guards. मेरा उनको भी सलाम है. तो इसलिए इस कौम में कुर्बानी की जज्बे की कमी नहीं है. The only thing is knowing what is wrong and what is right. जैसे मैंने शुरू में कहा, अगर हमारी नौजवान नस्ल, आप लोग
You as a my son, you can force me. नहीं बाबा, आप घर में आते हैं, आप मैं बैठते हूँ, मैं इस पे आते हैं, आप कहते हैं नहीं सर ये ऐसे नहीं है. It is not like that. You can convince me. मैं कोशिश करूंगा अपनी वो पुरानी तर्ज कौन पे अड़ना, तहजीब नौ से डरना. But you can convince me. You can convince your peer. You can convince your junior. उसके लिए जरूरी है बेटा कि जैसे आपने सवाल किए कि you should know what is right. And if you understand, you have recognized the right, then go for it with all your force, with all your strength, with all your faculties. और ये चीजें जो हैं बिहेवियरल पैटर्न जो है वो इन्फेक्शियस होते हैं, ये लगते हैं, ये खींचते हैं, ये मकनतीस होते हैं. आप ये कर रहे हो, बहुत सारे आपको बच्चे आज देख रहे हैं फेसबुक के ऊपर. आई एम श्योर lot of good points would must be coming, and I expect अगर 30% negative points भी आए, there is no harm in that. There is no harm in that. जैसे मैंने शुरू में कहा कि मुमकिन है कोई रीजन हो, तो हमने वो रीजन जो इरिटेंट्स हैं उनको आइडेंटिफाई करना है, उनको दूर करना है. और एक लफ्ज बोला था निदा ने, winning the hearts and souls. वो कैसे मुमकिन है? Once you give your ears to the people, once you show that you are concerned, you are considerate, आप उनकी बात सुनना चाहते हैं, आप उनकी बात सुनिए. और फिर स्टेजेस है, आप समझते हैं, there's someone incorrigible. सर यहाँ पर the law must take its course, the law must take its course. लेकिन अगर आप समझते हैं कि नहीं किसी से, because there is a mistake and there is a blunder. A mistake committed in right earnest must never be punished, it must be corrected. So intent खराब नहीं थी. A blunder going to well. I would like to add Brigadier साहब की बात में कि जो neighbors हैं पाकिस्तान के, the neighbors of Pakistan, either it's Afghanistan, it's Iran, they should stop facilitating the countries for abetting terrorism against Pakistan. The reason for that, Pakistan is ready to combat any activity 24/7. We have believe on our forces, either all the forces of Pakistan actually. So the question here is from international allies and communities. They should condemn and internationally, unhesitatingly condemn the countries who are abetting terrorism in Pakistan. And stock exchange issue is an example for that at the moment. Secondly, I strongly personally believe that the very pivotal institution of Pakistan, on the name of the national security, after the Karachi Stock Exchange issue, should eliminate every single element in Pakistan which is harboring, facilitating, popularizing and nurturing terrorism in Pakistan. Great. So अभी मुझे ये लगता है कि हमारी जो forces हैं उनको इसके ऊपर बहुत जल्दी काम करना चाहिए, internally भी clean out करें, क्योंकि हमें शायद external इतना threat नहीं होगा. और जहाँ तक इंडिया की बात है, इंडिया के किसके साथ मसाइल नहीं है, उनके सिख कम्युनिटी के साथ मसाइल हैं, मुस्लिम्स के साथ मसाइल हैं, जूइश के साथ मसाइल हैं, डेलिट्स के साथ मसाइल हैं, फिर अमेरिका के साथ भी कितने खास रिलेशंस नहीं है मोदी एरा के. अभी अगर देखें हम पिछले 4-5 साल से जो, ठीक है, चाइना के साथ, लद्दाख की कंडीशन हमारे सामने है, कश्मीर का इशू हमारे सामने है, ग्रेवेस्ट वायलेशंस ऑफ ह्यूमन राइट्स हुए हैं कश्मीर के अंदर. सो आई थिंक इंडिया जो है वो ये जो मोदी को री इलेक्ट इन लोगों ने किया या रीसिलेक्ट किया इनके जो नेशन ने, he is a national security threat for the Indians at the moment. Great. अगर आप रफाल डॉक्यूमेंट्स का इशू उठा लें, कश्मीर का इशू उठा लें, सिटीजनशिप का उठा लें, so there are many issues. इंडिया को इंटरनली बहुत से मसाइल का सामना है. अब उसको पाकिस्तान के बारे में भूल जाना चाहिए और लद्दाख को सेटल करे, हमारी तरफ मत देखे, क्योंकि हमारी तरफ देखेगा तो फिर फरवरी वाला ही हाल होगा हर लिहाज से. और इंटरनेशनली इंडिया की बहुत बदनामी हो चुकी है. अगर आप देखें दुनिया के हर न्यूज़पेपर ने, दुनिया के हर टीवी चैनल ने, हर पॉलिटिशियन ने कंडेम किया कश्मीर के अंदर जो कुछ इंडिया ने किया है एक्चुअली. और मोदी एरा मुझे लगता है वर्स्ट एरा था इंडिया के लिए. इंडिया शायद इकोनॉमी पे कह रहा था बहुत प्रोग्रेशन में, बट एट द मोमेंट अगर आप उनको देखें तो पाकिस्तान के मसाइल उनके मसाइल की तरह नहीं है एट द मोमेंट. जी तहरीम, आप कुछ ऐड करना चाह रही हैं? No sir, I have a question. Ma'am, there is so much happening around the world, and
question is that how we can successfully navigate our way in this age of utter confusion, conflict, and chaos. One should be very vigilant from all perspectives as a young generation, should cope up with all the research, should be done with their homework very well, great. And I think we should help other people in our society as well in relation, let them not to indulge themselves for any activity which is against our soil, which is against our motherland, great, either for money or either for any benefit, for any interest. Brigadier साहब ने स्टार्ट में बात की पाकिस्तान है तो हम हैं. Yes, I agree with that. अगर आज आपकी फोर्सेस आपके बॉर्डर्स प्रोटेक्ट ना करें तो आपके बच्चे रातों को सुकून की नींद ना सोएं, ठीक है. अगर आज हमारे फोर्सेस अपने सीने पे गोलियां ना खाएं तो फिर इंडिया के हमारे क्या हालात हो आप देख लें, ठीक है. सो आई स्ट्रांगली बिलीव दैट अपने आप को तालीम में, अपने आप को हर एरिया, जो भी आपके फेवरेट एरियाज हैं, एजुकेशन जो भी आप आगे परसू करना चाहते हैं उस पर आपको कमांड होना चाहिए, अच्छे बुरे का पता होना चाहिए, अपना रिसर्च पूरा रखें, ठीक है. कभी भी कन्फ्लिक्ट्स में नहीं पड़ना चाहिए, बिकॉज कन्फ्लिक्ट हमेशा डिस्ट्रक्शन की तरफ जाता है. आप देखें कश्मीर के अंदर बुरहान वानी एक यंग बच्चा था जिसने आवाज उठाई, वो और आज पूरा कश्मीर वानीज बना हुआ है, ठीक है. सो अब ये देखें पुलवामा अटैक, आप देखें कन्फ्लिक्ट था. पठानकोट देखें, वो भी फिर इन्होंने पाकिस्तान के ऊपर ही झूठे इल्जामात प्रूफ तो कर नहीं सके किसी भी लिहाज से. कुलभूषण जाधव को हमारे यहाँ भेज के खुद इंटरनेशनली जलील हो चुका है इंडिया में. क्या इसके बारे में बोलूं. इंटरनेशनल कोर्ट ने कहा, पाकिस्तान मिलिट्री कोर्ट्स ने जो डिसीजन दिया है to him that he's a spy, great, was entirely okay, but Pakistan should exercise his right of consular access, कि इसको वकील दिया जाए, काउंसलर एक्सेस दी जाए ताकि वो अपना फंडामेंटल ह्यूमन राइट प्रैक्टिस कर सके. लेकिन जो पाकिस्तान मिलिट्री कोर्ट ने डिसीजन दिया एज स्पाई एंड एवरीथिंग वाज ऑल जेन्युइन. सो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के सामने भी इंडिया की क्या हालात हुए. तो एज ए यंग जनरेशन में तो यही कहूंगी, अपने फैक्ट्स एंड फिगर्स बहुत आपके पास एक्यूरेट होने चाहिए हर लिहाज से, कुछ भी डिसीजन लेने से पहले. और मुझे लगता है कि अपने मुल्क के, अपने मदरलैंड के लिए you should all progress in relation towards prosperity. That's it. What else? Yeah, मैं ब्रिगेडियर साहब को कहूँगी कि वो इस पे अपने, क्योंकि obviously is more experienced and is more. मैं ये कहूँगा निदा कि आपने बहुत खूबसूरत तरीके से टैकल किया इस क्वेश्चन को. मैं कहूँगा तरीम बेटा, बात ये है, बी रेडी, अपने आप को उस लेवल पे ले आइए जहां आप, और यही आपको तालीम है दीन की. देखिए ना, जब मुसलमान कमजोर थे तो हिजरत की, रात के अंधेरे में हिजरत की, हुदैबिया से वापस गए. अपने आप को, सूरह अनफाल की आयत है, अल्लाह कहता है कि तैयारी करो मुकाबले की. और ये मुकाबला सिर्फ ये नहीं जंगी मुकाबला, हर चीज में. अगर तालीम के मैदान में आप इतने सुपीरियर हो जाए जो आप थे, वेरी इंटरेस्टिंग, आप थे. बगदाद वाज अ बेस्टन ऑफ नॉलेज, दुनिया भर से स्कॉलर्स बगदाद आया करते थे. अल अज़हर वाज अ बेस्टन ऑफ नॉलेज. आपका जो हस्पानिया था, जो स्पेन था, इट एक्चुअली अबाउंडेड विद द मदर बुक्स ऑफ एवरीथिंग. वही किताबें, अगले दिन ही मैंने एक प्रोग्राम में कहा है, वही किताबें ट्रांसलेट हुई. और आज दुनिया की हर जबान जो वेस्ट की जबान है, उनमें उनको कहां पर वो जो है ना ज़ैनत पे लेके जा रहे हैं. तो इसलिए दुनिया के अंदर सफर करने के लिए बहुत जरूरी है कि आप अपने आप को इस काबिल बनाएं कि लोगों के साथ कदम मिला के चल सके. और अगर आंख में आंख डालकर बात करने की जरूरत हो, निदा ने एक बात की, एटॉमिक जो कैपेबिलिटी आपकी, अगर आपके लोग ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, एंड आई सल्यूट all of them without any discrimination, कि सब चीजें हमने की, बहुत ज्यादा जो है ना वो डिफ्लेक्शंस हुई मेन बात से, लेकिन उस मामले पे सारे यकसू रहे. So you have that deterrence, and I can assure you that is better than our neighbors in every respect. Technology, yield, in every respect. ये नहीं कि हम उसको इस्तेमाल करने जा रहे हैं, no, but we have that. So enemy thinks 100 times. फिर आपने, निदा ने एक रेफरेंस किया 27 फरवरी का लास्ट ईयर का. They came बहुत पंप एंड शो से, बट क्या हुआ? Because you were ready.
सिमिलरली अगर साइंस के मैदान में, तालीम के मैदान में, तरक्की के मैदान में, डेवलपमेंट के मैदान में, दरियाफ्त और ईजाद के मैदान में अगर आप तैयार हों तो फिर आपको कोई ऊंचा नहीं दिखा सकता। और अगर आप 10 नगर होंगे, beggars have no choices, they are given वो चीज जो मार्केट के अंदर the lowest bidder provides the things, because your economy is such, you go with the lowest bidding। तो अपने आप को खुद कफील कीजिए, सबसे पहले इंसानियत में, तालीम में। दीन तो एक पैरामाउंट चीज है कि वो माँ के गोद से शुरू होना चाहिए, और होता है हमारे घरों में बिस्मिल्लाह से इब्तिदा होती है। बच्चे को पहली आवाज जो सिखाई जाती है वो ला इलाहा इल्लल्लाह सिखाई जाती है। ये और बात है कि हम फिर इधर उधर गुम हो जाते हैं। तो अपने आप को इस काबिल कर लीजिए हर मैदान में कि खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रजा क्या है। सर मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ सीनियर पैनलिस्ट का। सर ब्रिगेडियर साहब हमारे साथ मौजूद थे, मैडम निदा हमारे साथ मौजूद हैं। अगर मैं आज की डिस्कशन को अगर कंक्लूड करूं तो मुझे जो नजर आता है वो ये है कि जिस तरह सर ब्रिगेडियर साहब ने भी बार बार एम्फसाइज किया कि हमें अपने नौजवानों की जो स्किल डेवलपमेंट है उसके ऊपर काम करना होगा, नॉलेज एम्पावरमेंट के ऊपर काम करना होगा, और हमें रियलाइज करना होगा कि हमारे नौजवानों की जो एक पावर है, जो एक यूथ पावर है, उसे एक पॉजिटिव वे के अंदर इस मुल्क को मिल्लत के लिए काम में लाया जाए, और इसी की बुनियाद के ऊपर इस मुल्क के अंदर अमन हम महंगी पैदा हो सकती है। और दुनिया को हम जिस बुनियाद के ऊपर हम कायम हुए थे, पाकिस्तान कायम हुआ था कि पाकिस्तान इस्लामिक वर्ल्ड को लीड करेगा, दुनिया में अमन के लिए काम करेगा, और यही कायदे आज़म का नज़रिया था। और आखिर में इस पैगाम के साथ, कायदे आज़म के इस पैगाम के साथ, ईमान, इत्तेहाद और तंजीम, ये एक ऐसा एक फार्मूला कायदे आज़म ने हमें दिया जिसकी बुनियाद के ऊपर हमारे नौजवान अगर अमल करें तो बहुत ही कामयाबियां हमारे खाते में आ सकती हैं। बहुत शुक्रिया सर आप लोगों का भी। भाई मैं एंड पे एक छोटा सा मैसेज देना चाहूंगा। You are the people, you are the leaders, you are the change, you are the one, the flag bearers। आप हो स्ट्रेंथ इस मुल्क की, आप हो स्ट्रेंथ उम्मत की। अगर इसी तरीके से आप लोग इसी जज्बे से, इसी विलविले से आगे चलते रहे तो ये कारवान इंशाअल्लाह अजीज बहुत तरक्की करेगा। एंड मेरी सारी दुआएं और नेक ख्वाहिशात आप लोगों के साथ है। It was wonderful to be with you people and to interact with you people, and it was wonderful to listen to Nida। Thank you very much, very kind of you। शुक्रिया सर। Thank you very much. I had a great experience, and it was wonderful to come forward on this as a panelist at this forum at the moment with Brigadier Saab, and I would like to say that कि आपके पास सिर्फ इल्म एक वाइड जेवर है जो कोई नहीं ले सकता। हर इंसान को अपने नॉलेज के ऊपर एम्फसाइज करना चाहिए एज अ यंग जनरेशन। सही बात है। बहुत शुक्रिया। एंड पे मैं एक छोटी सी बात अपनी ऐड करना चाहूँगा। सबसे पहले बहुत शुक्रिया आप दोनों का, आपने हमें टाइम दिया, बहुत अच्छा गाइड किया। एंड मैं अपने नौजवानों को यही कहना चाहूँगा कि यूनिवर्सिटी के अंदर आप लोग जब बैठे होते हैं चेयर्स के ऊपर, सिर्फ आप लोग नहीं बैठे होते, आपका जिस्म नहीं बैठा होता, पीछे आपके पेरेंट्स के ख्वाब बैठे होते हैं, पीछे आपके पाकिस्तान का मुस्तकबिल होता है। काइंडली आप उस ड्यूरेशन को सीरियस होकर अपनी तरक्की की तरफ लेकर चलें, और यही 3-4 साल होते हैं आप हासिल भी कर सकते हैं और आप गंवा भी सकते हैं। अगर आप कोशिश करेंगे तो अपने पेरेंट्स के ख्वाब पूरे कर लेंगे। और इसी के साथ मैं आपको अल्लाह हाफिज करना चाहूँगा। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का, आपने हमें टाइम दिया। पाकिस्तान जिंदाबाद। हमने सारी बातें कर दी, एक सेकंड, हमने सारी बातें की लेकिन जो हमारी ऑडियंस थी उनको अप्रिशिएट नहीं किया हम लोगों ने, क्योंकि देख लें कि उन लोगों ने, चाहे वो बशर पाकिस्तान का प्लेटफॉर्म था, ग्लोबल यूथ एसोसिएशन का, या कारवान पाकिस्तान का, तो मैं अपनी तरफ से भी और आप सब की तरफ से भी तमाम ऑडियंस का चैलेंज तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। और उन हो सकता है कि ये वाला आज वाला सेशन किसी के लाइफ के लिए टर्निंग पॉइंट हो, कुछ सीखने को मिला हो, खुद मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला, और आने वाले वक्त में इंशाल्लाह जरूर कोशिश करेंगे कि आप सब के साथ भी इस तरीके के सेशन रखते रहें और कोशिश करें कि यूथ को किसी पॉजिटिव एक्टिविटी में मोबिलाइज करने की। बहुत शुक्रिया। In the end, I would like to thank our panelists. Thank you so much, sir and ma'am. You have joined us today, and it was really wonderful session. I have gained so much. And I would like to add a little quote here. Islam teaches tolerance, not hate. It teaches universal brotherhood, but not enmity. Peace. It teaches peace,
but not violence. Thank you so much. बहुत शुक्रिया. पाकिस्तान जिंदाबाद. Thank you. Okay, sir. Allah. Thank you. Allah Hafiz.